बचपन, लड़कपन में बीमारियां, बुढ़ापे की अजियतें, बचपन की मदहोशियाँ और बुढ़ापे की लाचारियाँ। तो मेरे एक दोस्त ने मुझे एक दिन हिसाब निकाल के कहा कि अगर सब चीज़ें निकाल के ज़िंदगी का अंदाज़ा करें तो 17-18 साल बचती हैं। वो आप लेते हैं कुर्बानी का जानवर तो वो दिखने में 5 मन का होता है, तो कसाब बोलता है कि ये है तो 5 मन का, लेकिन साफ़ी गोश्त 3 मन होगा। कुछ अंतड़ियों में निकल जाएगा, कुछ खाल में चला जाएगा, कुछ सर और पाए में चला जाएगा। तो जो साफ़ी गोश्त है वो 3 मन है, तो वो देखने में 5 मन का है। तो ज़िंदगी देखने में 60 साल की है, 50 साल की है, लेकिन जो साफ़ी ज़िंदगी है वो 17 साल, 18 साल, 20 साल लगा लीजिए, 25 साल लगा लीजिए। ये है टोटल ज़िंदगी जिसको हमने एहतियात से गुजारना है। 15 साल तक तो बच्चा नाबालिग है, 14 साल तक, 13 साल नाबालिग है, तो वो उस उम्र का मुआखज़ा नहीं है। बुढ़ापे के अंदर तो सख्त गुनाहों की बाकी नहीं रहती है, तो उस वक्त तो हाय हाय करके और मौत का इंतज़ार करते ज़िंदगी बसर होती है। तो दरमियान के अंदर कुछ सो के वक्त गुजारा, कुछ बीमारियों में गुजारा, कुछ टेंशन परेशानियों में गुजारा। तो जो बचा है वो 10-12 साल वक्त दरमियान में बचता है ज़िंदगी का। तो इसी को अगर एहतियात से गुजार लिया तो सारी ज़िंदगी खूबसूरत हो गई। यही एहतियात से गुजारने का वक्त है। 12 साल, 13 साल, चलो आप 17, 18, 20 साल ही लगा दीजिए। यही है ज़िंदगी जो हमने होशो हवास में गुजारनी है और जाग करके बेदार रह के हमने बसर करनी। इसलिए हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी अलैहि रहमा के मुर्शिद शेख अबू फजल अल क़त्ली अलैहि रहमा फरमाते, दुनिया यौमुन व लना फ़ीहा सौमुन, दुनिया एक दिन है और हम रोज़ा रख के गुजार रहे हैं। तो गुजर तो जाएगा दिन अगर रोज़ा रख के भी गुजारा हो। माह सियाम में जब इफ्तार के लम्हे आते हैं तो इफ्तार की मजलिस में बप्पा होती है, तो जब दावत दी जाती है तो ये थोड़ा देखा जाता है कि तहकीक करें किसने रोज़ा रखा है, किसने नहीं रखा है। तो सब लोगों को दावत पेश कर दी जाती है, तो दस्तरखान के ऊपर तो फिर सब आके बैठे होते हैं। तो उस वक्त जिन्होंने रोज़ा नहीं रखा होता तो वो सोच रहे होते हैं कि यार ये मेरे बराबर में जो साहब बैठे हैं ये कमज़ोर भी हैं, बूढ़े भी हैं और सारा दिन मजदूरी करते रहे, तो दिन तो इनका भी गुजर गया और मैं ठंडे कमरे में पड़ा रहा, सेहतमंद भी हूँ, तो दिन तो मेरा भी गुजर गया। तो अगर मैंने भी रोज़ा रख लिया होता तो क्या अच्छा होता। और इफ्तार के वक्त जो सरूर, जो फरहत, जो एक कैफियत जो रोज़ेदार को मिल रही होती है, वो जिसने रोज़ा नहीं रखा है उसको नसीब नहीं हो रही होती, बल्कि गैर मरी सा पछतावा होता है जो उसके साथ जुड़ा हुआ होता है और उसको एक शर्मिंदगी का एहसास सा होता है कि मैं कहाँ खड़ा हूँ, मेरी हैसियत क्या है। तो दिन तो उनका भी गुजर गया जिन्होंने भूख और प्यास में और तड़प तड़प के दिन गुजारा, वक्त उनका भी गुजर गया। और वक्त उनका भी गुजर गया जिन्होंने ऐशो-इशरत के अंदर दिन गुजारा। और इफ्तार के वक्त जो फरहत साइम है वो सिर्फ रोज़ादार को ही नसीब हो रही होती है, फरहत सोम उसी का मक़सूम होता है। लेकिन दूसरा जो है वो बेचारा बेचैन होता है। इस तरह पूरी ज़िंदगी काटने के बाद जब आगोश मौत में हम उतर रहे होते हैं, तो जिसने ज़िंदगी अल्लाह उसके रसूल की रज़ा के मुताबिक गुजारी होती है, उसे जो फरहत, खुशी, मुसर्रत, कामयाबी और कामरानी का एक हाज़ो लुत्फ़ मिल रहा होता है, वो उसका मक़सूम कहा जिसने ऐशो-इशरत के अंदर ज़िंदगी बसर की। तो उस वक्त वो सोचता है काश कि मैं भी ज़िंदगी एहतियात से गुजार लेता तो गुजर ही जानी थी ना। आँख झपकते ज़िंदगी गुजरती है। मैं और आप अगर देखें तो कोई 50 साल का है, कोई 60 साल का है, कोई 70 साल का है, कोई 20, कोई 25, कोई 30 साल का। तो अगर हम देखें तो ये कल की बात है, हम गलियों में खेलते थे और आज यहाँ बैठे हैं। तो ये 60 साल, 50 साल, 45 साल गुजरते यूं ही लम्हे नहीं लगे। तो जब 40 साल, 50 साल गुजरते हुए खबर नहीं हुई, तो जो बाकी हमारी ज़िंदगी है वो 10 साल है, 10 दिन है, 10 सांसें हैं, तो वो गुजरते कैसे पता चलेगा। तो इसलिए ज़िंदगी वही है जो हमने बामकसद गुजार दी और अल्लाह रसूल की रज़ा में बसर की, वरना तेज़ी के साथ ज़िंदगी गुजर रही है और हम लम्हा ब लम्हा मौत के करीब हो रहे हैं।
وہ میر تقی میر نے کہا تھا کہ وہ ریشم و کم خواب میں سرمست ہیں تو کیا ہوا، رات اس کی بھی کٹ گئی جو کہ اور تھا، برہنہ بدن تھا، بدن پہ زخم تھے، سردیوں کا موسم تھا، لباس بھی تار تار تھا، اور اس کو کوئی سرد ریت کے اوپر ڈال گیا اور وہ ٹھٹھرتی ہوئی رات میں سسک سسک کے رات بسر کرتا ہے۔ لیکن خیر رات جتنی بھی لمبی ہو آخر سپیدہ سحر تو نمودار ہوتا ہی ہوتا ہے، رات تو گزر گئی نا، وہ کتنی اذیت میں اس نے رات کاٹی ہوگی لیکن گزر گئی نا۔ تو وہ برہنہ بدن سے ہی، وہ زخموں سے چور سے ہی، بخار میں مبتلا سے ہی، سرد ٹھٹھرتی رات سے ہی، برستی بارش سے ہی، شدت کی کا جھاڑا سے ہی، لیکن گزر ہی گئی نا، چونکہ اس کا نقطہ انجام ہے۔ لیکن وہ رات پڑ گئی تو اس کا نقطہ انجام نہیں ہے، موت کو بھی موت آ جائے گی، مینڈے کی شکل میں لا کے موت کو ذبح کر دیا جائے، پھر نقطہ انجام ہی نہیں ہے۔ آپ تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے، کوئی اور راستہ پھر آگے کھلتا ہی نہیں ہے۔ یہاں تو زندگی سے تنگ آ جائیں تو لوگ مر جاتے ہیں، چھٹکارا پا جاتے ہیں، خلاصی ہو گئی دنیا کے دکھوں سے، وہ جا رہا ہے کوئی شب غم گزار کے، لیکن وہاں پھر آگے تو کوئی موت نہیں ہے، وہاں تو موت کو بھی موت آ چکی ہے۔ فرمایا کہ ثم لا يموت فيها ولا يحيا، پھر تم وہاں مرو گے نہیں، اور پھر کیا کہا، ولا يحيا، پھر جیو گے بھی نہیں۔ اگر زندگی پھنس گئی جہنم میں، اللہ کے قہر و غضب کا شکار ہو گئے، تو مرو گے اس لیے نہیں کہ موت نہیں ہوگی، اور جیو گے اس لیے نہیں کہ دائیں بائیں آگے پیچھے اوپر نیچے آگ ہی آگ ہوگی، وہ جینا کو جینا ہوگا۔ تو کہا نہ مرو گے نہ جیو گے، زندگی کتنی تلخ ہو جائے گی اگر تم نے اللہ کے حکموں کو چھوڑ کے اپنی خواہش کے مطابق زندگی گزاری۔ زندگی تو کٹ جاتی ہے، تخت و تاج پہ بھی گزرتی ہے، اور زندگی جو ہے وہ مشکل میں ڈال کر کے بھی فرائض کی ادائیگی، ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے سردیوں میں اٹھ کے، اور سخت گرم موسموں کے اندر مسجد کی طرف چل کے آنے سے، تکلیف سہ کے، برداشت اذیتیں کر کے، زندگی تو وہ بھی گزرتی ہے۔ لیکن اصل جو زندگی اللہ کی رضا کے سانچے میں گزار دی، وہ آسانی سے گزری یا مشکل سے گزری، اصل زندگی کو ہے۔ اور جو عیش و عشرت میں گزاری اور اللہ سے دور ہو کے گزاری، چاہے وہ مشکل بھی ہو تو پھر بھی اذیت نہ کی، تو اصل زندگی وہی ہے جو اللہ کی یاد میں، اس کے ذکر میں، اس کی یاد میں گزارتی۔ ایک لونڈی تھی، وہ بادشاہ کے لیے سیج بچھایا کرتی تھی پھولوں کی، اور بادشاہ پھولوں بنی سیج کے اوپر سویا کرتا تھا۔ مدتیں ہو گئیں یہ کام کرتے ہوئے، یہ ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے، تازہ پھولوں کی سیج بچھا دی جاتی اور بادشاہ اس کے اوپر رات کو استراحت کرتا۔ ایک دن اس نے سیج بچھائی اور دل میں ایسی خیال آیا کہ یہ پھولوں بھری سیج کے اوپر سونے کا کیا لطف ہوگا، بادشاہ سلامت روز سوتے ہیں، تو چلو میں ذرا کمر سیدھی کر کے دیکھوں تو صحیح کہ اس سیج پہ سونے کا لطف کیا ہے۔ تو وہ سیج تیار کر کے ایک لمحے کے لیے لیٹ گئی، سارے دن کی تھکی تھی، فوراً آنکھ لگ گئی، پھر کہاں ہوش آئے۔ بادشاہ وقت پہ جب اپنے دیوان خانے سے پہنچا اپنے بیڈ روم میں، تو وہاں لونڈی کو سویا ہوا دیکھا سیج کے اوپر۔ بادشاہ تو اس حوالے سے بڑے وسیلے اور غیرت والے ہوتے ہیں، اس کو بڑا غصہ آیا کہ ایک لونڈی کی یہ جرت کہ بادشاہ کی سیج کے اوپر لیٹی ہوئی ہے، تو اس نے جلاد کو بلایا، کہا اس کو یہیں سے پکڑو، الٹا لٹکاؤ اور اتنا مارو کہ اس کی جان نکل جائے، باقیوں کو بھی عبرت ہو کہ بادشاہوں کی سیج کتنی مقدس ہوتی ہے۔ وہیں سے اس کے پاؤں میں زنجیریں باندھی گئی، الٹا لٹکا دیا گیا اور اس کو کوڑے مارنے شروع کیے گئے کہ تیری یہ جرت کے